अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़वातीन हज़रात, आज एक बहुत ही अहम और बहुत ही हसास किस्म के मसले के ऊपर आपसे गुफ्तगू करने का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ और मैं शायद पहली दफ़ा आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि इस मसले को ख़ास तौर पे संजीदगी से लें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नस्लों का इसके साथ ताल्लुक़ वाबस्ता है। मेरे सामने इस वक्त पंजाब असम्बली का एक बिल है जिसका नाम है तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल एक्ट। ये पंजाब असम्बली ने इसको पास कर दिया है और ये अब गवर्नर की मेज़ पर मौजूद है ताकि वो इसे दस्तखत कर ले, जिसके बाद इसके ख़िलाफ़ एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी गई है कि जिस सूरत हाल के आगे आगे जिनको सेकुलर लिबरल लॉबीज़ को लगाया गया है, लेकिन इसको किसी न किसी हद तक मसल की बुनियाद देने की कोशिश की जा रही है, जो कि किसी तौर पर भी हमारे लिए भी और हमारे माशरे के लिए भी, हमारे मज़हब के लिए भी दुरुस्त साबित नहीं हो सकती और उसके ख़तरनाक नताइज साबित होंगे। इसकी बुनियाद क्यों है और ये इस एक्ट के लिए जो है पूरी इस गुज़िश्ता 20-25 साल के लिए लोगों ने क्यों जद्दोजहद की। दरअसल हुआ ये है कि आप लोग जो कि पाकिस्तान में रहते हैं, जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, उन्होंने एक चीज़ महसूस की होगी कि सेकुलर एजुकेशन जो है, जो लिबरल एजुकेशन जो है, जो पहले 12 साल के एज के बच्चों को दी जाती है, जिनके बच्चे इंग्लैंड में, यूरोप में या अमेरिका के अंदर पढ़ते हैं, अब उनके नज़दीक इस बात की बड़ी तकलीफ़ होती होगी उनको कि वो जब अपने किताबों में कहानियाँ पढ़ते हैं तो उनके यहाँ सेकुलर हीरोज़ और मजहबी हीरो के दरमियान कोई ख़ास फ़र्क नहीं रखा जाता। मसलन अलेक्जेंडर को तो अलेक्जेंडर द ग्रेट लिखते हैं, लेकिन वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना पसंद नहीं करते। वो चंगेज़ खान को तो एक बहुत बड़ा फातेह और जंगीज़ खान और दी खान लिखते हैं, लेकिन अगर हज़रत उमर के सामने रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लिखा जाए तो कहते हैं कि इसको, इस सिंबल को हम ट्रीट नहीं करेंगे। इसी तरह वो जीज़स और मूसेस, क्योंकि वो समझते ये हैं कि ये तारीख़ के किरदार थे और जैसे बाकी तारीख़ के किरदारों को अहमियत दी जाती है, इन्हीं तारीख़ के किरदारों को वैसी ही अहमियत देनी चाहिए। इससे होता क्या है कि एक बच्चा जो है बचपन से लेके आगे तक जब वो इस मकाम पर पहुंचता है कि जब वो सोचने समझने को की सलाहियत में साथ साथ उसके यहाँ दलील की ताकत भी आ जाती है, तो उसने बचपन से ये सुना होता है कि तारीख़ ऐसे किरदारों को उभारती है, कुछ मजहबी ख्यालात रखने लगते हैं और कुछ उसके साथ साथ आम ख्यालात होते हैं, जैसे जहाँ बीनी और जहाँदारी और हुकूमत और ये चीज़ें होती हैं। तो पैमाना उसका एक होता है कि कौन है कि जो इस दुनिया के अंदर सक्सेसफुल है, कामयाब है, वही बंदा जो है वो बहुत बड़ा हीरो है। इसके लिए सिर्फ निसाब तालीम तक बात महदूद नहीं रखी जाती, बल्कि दुनिया पूरी में किताबें लिखी जाती हैं और हम बड़े खुश होते हैं कि वो देखो फलां जो माइकल हार्ट ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है सबसे ऊपर रखा। यकीन रखा, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उसने रसूल अकरम का नाम इसलिए उसको रखा कि उसने उनको दुनियावी पैमानों के हिसाब से नाप के रखा, लेकिन उसने गांधी का नाम हज़रत अली से ऊपर भी रख लिया होगा कई किताबों के अंदर। कई किताबों के अंदर उन्होंने हनीबाल का नाम या उन्होंने सीजर का नाम जो हज़रत उमर के ऊपर रखा होगा। तो क्या आप ये बर्दाश्त कर सकते हैं कि इस किस्म की वैल्यूएशन जो है वो अपने बच्चों को, अपनी औलाद को पढ़ाई जाए, जिनके यहाँ मुकम्मल तौर पर इनको अपने एक मुसलमान के शहरी के तौर पर आगे पढ़ाना है। इसकी एक बड़ी सादा सी मिसाल है कि अगर कामयाबी और नाकामयाबी का तस्वर हम ले लें, दुनिया को ले लें, तो दुनिया में हज़ारों ऐसे पैगंबर थे जो क़यामत के दिन एक भी उम्मती उनके पीछे नहीं होगा। तो क्या वो अनसक्सेसफुल आदमी थे? क्या दुनिया के अंदर हर सच बोलने वाला जो कामयाब नहीं हुआ, सुकरात के पीछे कितने लोग चलने वाले थे, लेकिन क्या सुकरात को आप उस तरह का हीरो मानते हैं जिस तरह का हीरो अलेक्जेंडर को मानते हैं? वो अलेक्जेंडर जिसने पूरी जिंदगी जुल्म किया, बर्बरियत की, मतलब हालत ये थी कि थेबस शहर के अंदर एक दफ़ा वॉल शॉकिंग हो गई कि अलेक्जेंडर जो है वो मैसेडोनिया की मुहिम में गया था और वहीं वो बुखार हुआ और मर गया। उसको पता चला, उसको बहुत गुस्सा आया, उसने थेबस शहर का घेराव किया और एक दिन के बच्चे से लेकर 90 साल के बूढ़े तक सबको बाहर निकाल के कत्ल कर दिया और नई आबादी वहाँ आबाद कर दी। इसी तरह
وہ جب پرسیپولس میں ایران میں پہنچا تو اس کو پتہ چلا کہ جو کتب خانہ ہے، اس کتب خانے کے پیچھے بہت بڑا ذخیرہ ہے جس میں دولت ہے، تو اس نے کتب خانے کو آگ لگا دی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے وہ آتش کدہ فارس جو ہے اس کو بجھا دیا اور اس کو ملیامٹ کر دیا۔ لیکن ابھی تک ہم کتابوں میں الیگزینڈر دی گریٹ سمجھتے ہیں، اور ہم اس کی ایک پازیٹیو تصویر جو ہے ہمارے سامنے پیش کی جاتی ہے کہ یونان اتنا چھوٹا سا ملک تھا، اور اس چھوٹے سے ملک کے اندر وہ چند ایک فلسفی جو تھے اس کے ساتھ چلتے تھے، اور ارسطو اس کا استاد تھا، اور کمال استاد تھا کہ اس نے اس کو دنیا کی فتح بانی کے لیے اور دنیا کو فتح کرنے کے لیے اور دنیا پر حکومت قائم کرنے کے لیے درس دیے تھے۔ تو اصل مسئلہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ ایک اسلام کے اور مسلمان کے گھر پیدا ہونے والا بچہ جو بنیادی طور پر سما کو مسلمان، جس کا نام ہی اللہ نے مسلمان رکھا ہے، اس کی تعلیم میں اور باقی تعلیم میں کم از کم اتنا فرق ضرور ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ کیا کرو نہیں کرو، کیونکہ ظاہر بات ہے اس دنیا کی جنگ ہی بہت بڑی ہو گئی ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے، جب حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی کا نام لے، سیدہ عائشہ اور سیدہ خدیجہ کا نام لے، تو اس کے ساتھ وہ الفاظ ضرور استعمال کرے جو 1400 سال سے یہ مسلم امہ استعمال کرتی چلی آئی ہے۔ مشرف کے دور کے بعد سے یہ ہو گیا کہ مشرف کے دور سے بعد سے او لیول اور اے لیول میں جو کتابیں پبلش ہو رہی تھیں، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے بچے عام طور پہ جس کہانی کے انداز کے اندر چیزیں پڑھتے تھے، جس کہانی کے اندر سے اسلامی تاریخ پڑھتے تھے، بالکل ایسی ہوتی تھی کہ محمد said to his daughter Fatima that she should go there, یا علی said to Abu Bakr, یا Abu Bakr said to عثمان، یا طلحہ and زبیر was going together۔ یہ ایسے انداز سے ان کو بتایا جاتا تھا کہ ان کے نزدیک کسی طور پر بھی ان شخصیت کے احترام کا جذبہ پیدا نہیں ہوتا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے اندر اور بہت ساری باتیں ہیں جس کے اندر میں نے بار بار کئی دفعہ اس کا ذکر کیا ہے کہ اس نظام تعلیم نے پاکستان نہیں پوری دنیا کی اساس کو تباہ و برباد کر دیا۔ میرے سامنے یہ کتاب بڑی کمال کی ہے جو کہ امریکہ کے ایک آتھر نے لکھی ہے، اور اس کا کتاب کا نام ہے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن۔ یہ بہت کمال کی کتاب ہے، اس کا نام ہے جان ٹیلر گیٹو۔ اس نے یہ کہا ہے کہ 1929 کے بعد جب راک فیلر اس نظام تعلیم کا حصہ بنا اور اس نے آ کے اس کو نظام تعلیم کو اپنے ہاتھ میں لیا، تو اس نے پھر ایک ایسی تعلیم دے دی جو کہ ٹیکنالوجسٹ کی تعلیم تھی، جس میں سمجھتا تھا کہ ہم نے کسی کو فلاسفر نہیں بنانا، کسی کو عالم نہیں بنانا، کسی کو بڑا آدمی نہیں بنانا، ہم نے تو ایک چھوٹے بزنس ٹائکونس کے پیچھے کام کرنے والے اس کی ٹیم جو ہوتی ہے، جو کہ مارکیٹنگ کرتی ہے، جو کہ انجینئرنگ کرتی ہے، باقی چیزیں، باقی کام جو ہے وہ یونیورسٹیز کا ہے ریسرچ کرنے کا، اس میں چند ایک لوگ کو ہم رکھ لیں گے۔ اسی لیے اس کی بنیاد پہ اس نے دوسری کتاب لکھی ڈمبنگ اس ڈاؤن، ہمیں بیوقوف بنایا جا رہا ہے، ہمیں ڈم بنایا جا رہا ہے، ہمیں جاہل بنایا جا رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کئی دفعہ میں نے اس بات ذکر کیا ہے کہ دنیا میں 23 نظام تعلیم ایسے تھے کہ جن نظام تعلیم نے مختلف قسم کی چیزیں پیدا کی، مختلف قسم کے لوگ پیدا کیے، مختلف کی تہذیبوں کو جنم دیا، لیکن آج کا دنیا بھر میں موجودہ نظام تعلیم ایسا ہے کہ جس نظام تعلیم کو ہم بدترین نظام تعلیم کہہ سکتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس نظام تعلیم کے اندر اساس جو ہے وہ دنیاوی کامیابی ہے۔ آپ کی وہ ڈگری جو ہے وہ قابل عزت ہے جس ڈگری کو مارکیٹ کے اندر زیادہ پیسے ملتے ہیں۔ آپ پنجاب یونیورسٹی کی ڈگری لیں گے آپ کو 50,000 روپے کی نوکری ملے گی، آپ لمس کی ڈگری لیں گے آپ کو 1.5 لاکھ روپے کی نوکری ملے گی، آپ آکسفورڈ کی ڈگری لیں گے آپ کو 3 لاکھ روپے کی نوکری ملے گی۔ تو جس علم کا کوئی معاشی فائدہ نہیں، بے شک آپ نے دنیا میں قرآن و حدیث پڑھا ہو، بے شک آپ نے دنیا میں فلسفہ پڑھا ہو، بے شک آپ نے دنیا پوری کی شاعری پڑھی ہو، بے شک آپ نے دنیا پوری کی 4-8-10 زبانیں جو ہیں ان کے علم حاصل کیا ہو، آپ نے انوائرمنٹ کے اوپر خوبصورت بات اسٹڈی کی ہو، آپ کا اگر مارکیٹ ویلیو نہیں ہے تو ختم۔ دوسری چیز یہ تھی کہ استاد کا جو ہے شاگرد کے ساتھ رشتہ اس نظام تعلیم نے ختم کیا ہے۔ پہلے استاد کہا کرتا تھا یہی میرا شاگرد ہے، یہی قابل ہے، یہی آگے جائے گا، اس کو میں نے استاد کر دیا، اب یہ کہیں بھی حکمت کی دکان کھولے گا تو یہ کبھی ناکام نہیں ہوگا۔ وہ سرٹیفائی کرتا تھا اس کے علم کو، لیکن اب یہ ہو گیا ہے کہ ہم نے ایبسینٹی قسم کا ایک ڈگری ایوارڈنگ انسٹیٹیوشن بنا دیا ہے، جس کو آپ کنٹرولر فار ایگزامینیشن کہہ دیں، کچھ کہہ دیں، وہی ہے وہ جو سرٹیفائی کرتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ یہ بتا کیسا آگے جا سکتا۔ اس میں پھر ہزار قبائتیں جو ہیں وہ آپ کے ہاں جنم لی ہیں، آپ کی ڈگری مل شروع ہوئی، آپ کے ہاں نقل لگانا شروع ہو گئے لوگ، آپ کے ہاں ایک کی دوسری جگہ بیٹھ کے، جیسے پائلٹس کا پچھلے دنوں کرائسس بنا تھا، دوسری کی جگہ بیٹھ کے امتحان دینا شروع ہوئے۔ اور تیسری چیز یہ تھی کہ کبھی بھی کسی بھی نظام تعلیم میں یہ کتوں والی ریس نہیں ہوتی تھی، یہ فرسٹ ہے، یہ سیکنڈ ہے، یہ تھرڈ ہے۔ استاد سمجھتا تھا کہ اس سے زیادہ برا ایلیمنٹ کوئی نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی جو کہ امتحان میں فرسٹ آ گیا ہے، وہ زندگی کے اندر یا علم کے اندر ہو سکتا ہے وہ بالکل ایسا نہ ہو جیسا کہ
50वें नंबर पे आने वाला बच्चा है जो वाकई ज़हीन है लेकिन इम्तिहान में परफॉर्म नहीं कर रहा, वो हमेशा कहा करता था पूरी मेरी क्लास जो है ये क्वालिफाई कर गई है, अब ये जहाँ चाहे जाए और ये जहाँ जाएगी कामयाब होगी। यही वजह है कि उस निज़ाम तालीम से जो बिल्डिंग्स या जो आर्किटेक्चर जो सिविल सर्विस पैदा हुई उसने कमाल कर दिया। सिर्फ मैं कभी कभी कहता हूँ कि और सिर्फ ये जो ताजमहल आगरा है इसके आर्किटेक्चरल डिजाइन्स के ऊपर स्टडी की जाए तो आप इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि वो लोग जिन्होंने इसे बनाया है वो कम से कम ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री के इतने बड़े माहिर होंगे कि जिसका अब तक पीएचडी भी शायद कोई ना हो। मैंने आधा इंच उसके मीनार जो है वो बाहर की तरफ झुके हुए हैं ताकि किसी तौर पर भी वो अगर जल्जला है तो गुंबद के ऊपर न गिरे। ये आधा इंच को मेंटेन करना जो है कि इतना आसान काम नहीं है 300-250 फुट के उन मीनारों के ऊपर। और यही सूरत हाल आप देखें कि नीचे अगर उसकी 90 फुट उसकी बुनियादें हैं तो उसके नीचे कोई 38 फुट के करीब रेत है कि अगर जल्जला आ जाए तो पूरे का पूरा स्ट्रक्चर जो है उसके अंदर घूम जाता है। फिर उसकी आर्चेर, उसकी प्रोपोर्शन, मैं इस पर बहस नहीं करना चाहता, लेकिन ये वो लोग थे कि जिन्होंने दुनिया पूरी के इल्म को आरास्ता किया और उसके अंदर ये कभी नहीं था कि कभी सोचते थे कि हम मार्केट में जाएंगे। अबू अली सीना ने, अबुल हैशम ने, जाबिर बिन हय्यान ने, अल जज़री ने, कभी किसी ने सोचा नहीं था कि मेरे इल्म की मार्केट में क्या वैल्यू होगी। वो अपने हिसाब से चलता था और इससे आगे बढ़ता था। अब देखें जो तूसी की अलजबरे की किताबें हैं वो तूसी बुनियादी तौर पर एक कैद था एक कुएं के अंदर और उस कुएं से वो बैठ के किताबें लिखवाया करता था। ऊपर शागिर्द उसके किताबें लिखते थे और तूसी की किताबें आजकल जो है अलजबरे के ऊपर अथॉरिटी समझी जाती हैं। जब नेशापुर से जो मशहूर शायर हैं उमर खयाम, ये अलजबरे के ऊपर अथॉरिटी थी। क्या क्या लोग थे। तो असल मसला ये है कि आज दुनिया में बड़े आदमी इसी वजह से होने बंद हो गए हैं और वजह सिर्फ यही है कि उन्होंने उस हीरोशिप जो थी, जो उनकी इज्जत और तकरीम कुछ बुजुर्गों को दिया करते थे, वो खत्म हो गए। अब इसकी बुनियाद पे ये तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम जो है वो ऑर्डिनेंस एक्ट आया है और असेंबली ने, पंजाब असेंबली इसको पास कर दिया। इसके तहत लिखा गया है कि अल्लाह के नाम के साथ सुब्हान व तआला लिखा जाए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा जाए और उसके साथ साथ उम्महातुल मोमिनीन के साथ उम्महातुल मोमिनीन रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन लिखा जाए, खुलफ़ाए राशिदीन के नाम के साथ रिज़वानुल्लाहि अजमईन लिखा जाए, अहले बैत व अत्हार के नाम के साथ रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन लिखा जाए, इसी तरह अंबिया के नाम के साथ अलैहिस्सलाम लिखा जाए। अब ये सारी चीज़ें बुनियादी तौर पर इसलिए लिखी जाती है, मेरे कहने से कोई रज़ील्लाह नहीं बन जाता या मेरे कहने से कोई अलैहिस्सलाम नहीं बन जाता, बच्चों के कहने से भी कोई अलैहिस्सलाम नहीं बन सकता या बच्चों के ना कहने से भी कोई अलैहिस्सलाम की लिस्ट से खारिज नहीं हो सकता। आप अत्तहियात पढ़ते हैं, आप कहते हैं अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबात वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ए नबी हम तुम पे सलाम भेजते हैं, अस्सलामु अलैना, मेरे ऊपर भी सलामती हो, मैं अपने आप पर भी सलाम भेजूँ, वो अला इबादिल्लाह सालिहीन, वो अल्लाह के बंदे जो साले हैं, जो नेक हैं। आप अंदाज़ा करें, छोटी सी बात है कि आप दुआ दे रहे हैं, क्या दुआ हम अपने दुश्मन को नहीं दे सकते? जिस वक्त आप कहते हैं अल्लाह मग़फ़िर मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, अल्लाह तमाम मोमिनों को और मोमिनात को बख्श दे और तमाम मुसलमानों को और मुसलमान औरतों को बख्श दे, तो क्या आप लोगों को खारिज कर देते हैं उन लोगों के जो गुनाहगार हैं, जिनसे गलतियां हो गई, जिनसे खताएं हो गई, आप सब पे कहते हैं? तो ये इसी तरह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भी यही मतलब होता है कि अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो जाए। हम अल्लाह से दुआ फरमाते हैं, हमें कुछ नहीं पता होता कि अल्लाह तबारक व तआला किन से राज़ी हुआ, किन से नहीं। अल्लाह तबारक व तआला को इल्म है, ये गैब का इल्म। हाँ, अल्लाह ताला ने ऐलान किया मैं कुछ लोगों से राज़ी हो गया कुरान पाक में, लेकिन नाम लेके तो नहीं कहा। लेकिन हमारा दुआ करना हमारा फ़र्ज बनता है, हमारा हक बनता है। और दुआ इसलिए की जाती है रज़ी अल्लाह इसलिए कि हम 1400 साल से लिखते चले आ रहे हैं। आज तक कभी किसी किताब के अंदर कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी सहाबी का जिक्र हो, किसी अहले बैत अत्हार का जिक्र हो, सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहहरात का जिक्र हो, खुद सैयदुल अंबिया का जिक्र हो, तो उसके नाम के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल। ये सिर्फ 20 साल का अरसा है इसका। अब इस इशू को कुछ सेकुलर लिबरल किस्म के लोगों ने इसको एक मसलकी सूरत हाल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मेरी उनसे दरख्वास्त है, आज से तकरीबन कोई 7-8 साल पहले भेरा शरीफ वाले जो है जो वज़ीर थे, उन्होंने अलसनात साहब, उन्होंने एक तमाम उलमा की कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और ये हुई थी उसमें मॉल रोड के ऊपर नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट में। तो वहाँ मैंने बहुत चंद अर्दाश्तें पेश की थी और मैंने उन्हें कहा था कि देखो, याद रखो, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ओ लेवल है उसके अंदर मेरा अंदाज़ा जहाँ तक है तकरीबन 1 लाख मुल्हिद बनते चले जा रहे हैं जो अल्लाह को नहीं मानते। और याद रखो, जो अल्लाह को मानेगा तो अबू बकर को मानेगा,
اللہ کو مانے گا تو علی کو مانے گا. اگر تم اسی الجھنوں میں پڑے رہے تو پھر تو آپ قیامت میں سب سے بڑے ذمہ دار ہو گئے. تم یاد رکھیں، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے نکالیں، اس کو ایشو نہ بنائیں. اور میری آپ سے درخواست ہے، جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس پیغام کو اپنے شیعہ دوستوں کو بھی، سنی دوستوں کو بھی، بریلوی کو بھی، دیوبندی کو بھی، اہل حدیث کو خاص طور پہ پہنچائیں کہ یہ ہماری اساس ہم سے، ہماری اس لڑائی کے اندر جو او لیول میں بچہ پڑھ رہا ہے، اگر ہم نے اس کو اس طرح کے احترام کی کیفیت میں نہیں نکالا تو وہ ایک دن ملد ہو جائے گا، اور تمام علماء کرام اس کے ذمہ دار ہوں گے. وہ سب جو اس کو ایشو بنا رہے ہیں، وہ سب جو اس کو ایک چھوٹے سے بنیادی نقطے کے اوپر اختلاف کر رہے ہیں، وہ اس کے اتنے جو لوگ زندگی پر، اب دیکھیں میرے شیعہ حضرات سے میری درخواست ہے، اللہ تعالیٰ ان پہ کرم کرے، ان پہ رحم کرے. تقیہ ان کا بنیادی وصف ہے کہ اپنے ایمان کو کچھ وقت کے لیے چھپا سکے. اگر آپ چھپا سکتے ہیں کسی امت کی خیر خواہی کے لیے تو چھپا لیں، لیکن یہ ظلم نہ ہونے دیں کہ اگلے پھر یہ اگر ایک آج نہ ہوا تو اگلے 20 سال تک نہیں آئے گا. اگلے 20 سال تک ایک بات یاد رکھیں، جتنے ملحد پیدا ہوں گے، جتنے سیکولر پیدا ہوں گے، جتنے اللہ تعالیٰ کے منکر پیدا ہوں گے، جتنے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر انگلیاں اٹھانے والے پیدا ہوں گے، جتنے اہل بیت پر انگلی اٹھانے والے پیدا ہوں گے، جتنے صحابہ پر انگلیاں اٹھانے والے پیدا ہوں گے، جتنے مسلمانوں کی تاریخ کو بدنام کرنے والے پیدا ہوں گے، اس سب کا گناہ اور ثواب آپ کے کھاتے میں ہوگا. میں اس سے زیادہ نہیں کہنا چاہتا، میں اس سے زیادہ آگے بات نہیں کرنا چاہتا. اس امت کے لیے ہاتھ باندھ کر کر رہا ہوں. ہم بہت برے حال میں ہیں، ہم بہت برے حال میں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم پہ کرم کرے. ہم پہ اغیار اتنے نہیں ٹوٹے جتنے اپنے ٹوٹ رہے ہیں. بیٹھ جائیں اور کوئی راستہ نکالیں. واخر دعوانا الحمدللہ.